So hey my beautiful viewers, how are you all? I hope you are doing very well and welcome back to my channel. Guys, आप लोगों ने तो देखा ही था मुस्कान एंड आदिया लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि हाँ आदिया मुस्कान को तंग कर सकती. तो उनको ना प्लीज शेयर विद मी पर मुस्कान आदिया को टीस करते हुए उसके चेक्स पे केस करते हुए नो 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 आई हैव टू गो. बोलिए मत मैडम, हमें काम भी करना होता है. जिस पे आधे होती अच्छा जी क्या सिर्फ आप काम करती हो, मैं भी तो करती हूँ ना. मुस्कान बोलती आप काम काम करती हो, आप तो बस मुझे परेशान करती हो. आधे होती हाँ तो यही तो मेरा काम है ना, मेरी जान को परेशान करना. आधे इतना बोल के मुस्कान के बालों को अपने हाथों से साइड करती है और मुस्कान के नेक पे प्यारी से किस करती है. मुस्कान थोड़ा सा स्माइल करती है, अंदर वो आधे को पुश करती है. आधे होती अरे ये क्या क्या अभी भी मुझे लग जाती तो. मुस्कान बोलती लग जाती तो लग जाती पर नहीं लगी ना, चलो अब भाई मैं जा रही हूँ. आधे होते अरे रुको तो. पर मुस्कान कैबिन के बाहर आ जाती है. जब मुस्कान कैबिन के बाहर आ जाती है तो उसके फेस पे एक प्यारी सी स्माइल थी. वो हंसते हुए अपने बालों को यूँ साइड करते हुए थोड़ा ब्लश करते हुए अपनी जगह पर जाके बैठ जाती है. यहाँ आदिया की सिक्योरिटी बोलती है मुझे बस समझ नहीं आती मुस्कान जब भी आदिया मैम के कैबिन से बाहर आती है उसके फेस पे इतनी स्माइल क्यों होती है, और आदिया मैम भी हमेशा इससे इतने अच्छे से इतने पोलाइटली बात क्यों करती हैं. क्या ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं? पता नहीं क्यों शक्ति को थोड़ा अजीब लग रहा था, क्योंकि आदिया वो हर एम्प्लॉय के साथ इतना पोलाइटली बात नहीं करती थी. यहाँ मुस्कान बाहर आने के बाद अपना काम करने लगती है और आदिया भी अपना काम कर रही थी. पर आदिया को मुस्कान की बहुत याद आ रही थी, इसलिए आदिया मुस्कान को मैसेज करती है और कहती है कि सुनो ना. मुस्कान रिप्लाई कर चुकी थी बोलो. आधे होती आई मिस यू. मुस्कान बोलती आई मिस यू टू. आधे होती अगर मिस कर रही हो तो आओ ना 2 मिनट के लिए कैबिन में. मुस्कान बोलती अरे मैं बार बार आपके कैबिन में कैसे आऊँ. आधे होती अच्छा जी चलो अभी आपको बुलाती हूँ. आधे तो बोलते वो बल साइड पर रखती है एंड देन वो फाइल देखती है और कहती मिल गया आइडिया मुस्कान को बुलाने का. यहाँ आधे अपनी सेक्रेटरी को कॉल करती है गुस्से में, कहती ये जिस लड़की ने फाइल बनाई थी उसे अभी और इसी वक्त मेरे कैबिन में भेजो, इतनी मिस्टेक्स है इसमें. और बहुत ज़्यादा गुस्से में बात करने लगती है. सेक्रेटरी बोलती आज तो मुस्कान गई है तो पक्का फायर होने वाली है. तब बोल के वो मुस्कान को बोलती है कि जल्दी से बॉस के कैबिन में जाओ, बॉस बहुत गुस्से में है. मुस्कान बोलती गुस्से में मैंने क्या किया. यहाँ मुस्कान नोक नोक करते हुए रूम में आती है और कहती है बॉस आपने बुलाया. आदिवती ये फाइल तुमने बनाई है. मुस्कान बोलती जी मैंने बनाई है, क्यों कुछ गड़बड़ है क्या. आदिवती यहाँ आओ. मुस्कान आती है कहती क्या हुआ. आदिवती ज़रा इस फाइल को देखो. आदित्य बोल के फाइल मुस्कान की तरफ कहती है और मुस्कान फाइल की तरफ देखने लगते हैं. वहाँ पे बहुत बड़े बड़े शब्दों में लिखा होता है आई लव यू मूसू. ये पढ़ के मुस्कान के फेस पे एकदम से स्माइल आ जाती है. मुस्कान बोलती अपने ये दिखाने के लिए बुलाया. आदिवती आई लव यू का जवाब क्या ये होता है, मुझे नहीं पता था. आदित्य बोल के आके मुस्कान को बैग हग कर लेते हैं. मुस्कान बोलती आई हैव टू गो, मुझे काम करना है. आदिवती तो मुझे भी तो काम करना है ना, यू नो बट मैं बहुत टायर्ड हूँ, मुझे थोड़ी सी एनर्जी चाहिए. तो जल्दी से मुझे एनर्जी दो, हाँ किसी भी सीखर दो ना. मुस्कान बोलती प्लीज़ आदिया मैं बिहेव, भूलो मत हम ऑफिस में हैं. आदिया बोलती तो ऑफिस हमारा दूसरा घर है राइट, हम सारा दिन तो यहीं गुजारते हैं. मुस्कान बोलती आदिया मैम प्लीज़. आदिया मुस्कान क्या होती यू नो बट हमने स्कूल रोमांस कर लिया, बाथरूम रोमांस कर लिया, गाड़ी वाला रोमांस भी कर लिया, पर व्हाट अबाउट ऑफिस रोमांस. वाओ वो कितना मज़े को होगा ना, मैं तो अभी से एक्साइटेड हो रही हूँ. ना ऑफिस वाला रोमांस करें जिस पे मुस्कान मुझे मैंने बोला ना मुझे काम करें बाय. मुस्कान जाने लगती है पर आदिया फिर से उसे पकड़ के एकदम अपनी तरफ खींच लेती है. और इस बार मुस्कान आदिया की आंखों में देखती है, ये दोनों एक दूसरे की आंखों में खो गए थे. दोनों की नज़र एक दूसरे से हटी नहीं रही थी, दोनों इतने प्यार से एक दूसरे को देख रहे थे और दोनों की फेस पे प्यारी सी स्माइल थी. देखते ही देखते आदिया मुस्कान के चिक्स को टच करती है, उसके लिप्स को टच करते हुए एकदम से मुस्कान के लिप्स पे किस कर लेती है. यहाँ मुस्कान भी आदिया को किस कर रही थी और आदिया किस करते करते मुस्कान को एकदम से सोफे पर लिटा देती है जो कि कैबिन में ही पड़ा था, और एकदम से वो मुस्कान के ऊपर आ जाती है. मुस्कान बोलती आदिया मैम प्लीज़ बिहेव. आदिया मुस्कान के हाथों को यूँ ऊपर करते हुए थी आँच नहीं, और इतना बोल के आदिया मुस्कान के होंठों पे अपने होंठ रखती है और बहुत ज़्यादा प्यार से किसेस और बाइट्स करने लगती है. यहाँ आदिया जब बाइट करती है उफ मुस्कान के मुँह से वो आ की आवाज़, ये सुन के आदिया तुरंत मुस्कान के होंठों पे अपने हाथ रखती होती शी पागल हो क्या, पूरे ऑफिस को आवाज़ सुनानी है. हाँ
मुस्कान मोती प्लीज़ ना मुझे जाने दो ना। आदिया बोलती हाँ ऐसे क्यों लग रहा है कि मैं आपके साथ ज़बरदस्ती कर रही हूँ। मुस्कान मोती कर रही हो, मुझे जाना है, मुझे काम करना है। आदिया बोलती ठीक है तो ज़बरदस्ती ही सही। आदि इतना बोल के फिर से मुस्कान को किस कर दिया। आदिया की किस में एक नशा सा था, मुस्कान इस किस में खो सी गई थी। अब वो भी आदिया को पकड़ के अपने और पास कर रही थी। आदिया थोड़ी स्माइल कर रही थी, अब मुस्कान को पहले से भी ज़्यादा किस कर रही थी। दोनों ही एक दूसरे में बहुत ज़्यादा मदहोश हो गए थे। किस करते करते आदिया मुस्कान के होंठों पे बाइट करना स्टार्ट कर देती है। उफ ऐसा लग रहा था आदि आज मुस्कान के होंठों को खा ही जाएगी, जिस तरह वो बाइट कर रही थी, लिक कर रही थी। मुस्कान को भी सब बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ आदिया धीरे धीरे मुस्कान के नेक पे अपने लिप्स लेके आती है, हल्के हल्के सॉफ्ट सॉफ्ट से बाइट करती है। मुस्कान की मुँह से निकलने वाली वो आह की आवाज़ आए, वो तो आदिया को और भी ज़्यादा मदहोश कर रही थी। आदिया पूरी तरह मुस्कान में खोसी गई थी, बस पागलों की तरह मुस्कान का प्यार कर रही थी। मुस्कान भी पूरी तरह से खो गई थी। आदिया मुस्कान की शर्ट के दो चार बटन खोल थी, उसकी शर्ट को साइड करते हुए उसके नेक पे लिखने लगती है, नेक से थोड़ा सा नीचे और फिर उसकी पूरी नेक पे किसेस और पाइट्स करने लगते हैं। दोनों पूरी तरह से मदहोश थे। मुस्कान की आँखें बंद थी, मुस्कान का एक हाथ आदिया के बालों पर था और बस ये दोनों एक दूसरे में खो से गए थे। लेकिन तभी कबाब में कोई हड्डी आ जाता है, यानी कि नोक नोक, कैबिन के बाहर कोई खड़ा था। इसकी आवाज़ से आधे एकदम पीछे होते हैं, मुस्कान घबरा के सोफे पे बैठती है। वो अपनी शर्ट के बटन लगाने लगती है और खुद को सेट करने लगती है। आधिया गहरी सांस लेते हुए अब कौन, तभी अंदर से आवाज़ आती है, आधिया मैम इट्स मी, आर यू ओके, यू नीड समथिंग? आधिया बोलती नो, अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तो आई कॉल यू, अब ना आना, एंड हाँ मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा अभी। जिस पर कहती ओके मैम, और शक्ति वहाँ से चली जाती। आदिया मुस्कान को देखती कहती अरे यार ये लड़की सच में कबाब में, सॉरी बेबी, हाँ चलो चलो हम कंटिन्यू करते हैं। तभी मुस्कान आदिया को पुश करती कहती नो आई हैव टू गो बाय, तो बोलकर मुस्कान केबिन के बाहर आ जाती है। मुस्कान जब केबिन के बाहर आती है और वो अपनी चेयर पे बैठी होती तो बस आदिया के बारे में सोच रही थी। अंदर जो हुआ मुस्कान में सोच सोच के बहुत ज़्यादा ब्लश कर रही थी। वहाँ आदिया अपने केबिन से बस मुस्कान पे ही नज़र रखी हुई थी, उसकी नज़र तो मुस्कान से हटी नहीं रही थी। यहाँ मुस्कान बैठे बैठे अपने लिप्स को टच करके स्माइल कर रही थी और ब्लश कर रही थी, बहुत ज़्यादा ब्लश कर रही थी। इवन मुस्कान की आँखें भी बंद हो गई थी। ये देख के आदिया छुपके से मुस्कान की एक पिक क्लिक करती है एंड देन वो मुस्कान को एक मैसेज करती है, हे ज़्यादा मिस मत करो मुझे वरना वहीं आके आपके होंठों पे बाइट कर जाऊँगी। मुस्कान एकदम घबरा के इधर उधर देखती है और फिर सामने से विंडो से थोड़ी सी खुली नज़र आती है। मुस्कान समझ आती है कि केबिन में बैठ के ही आदिया का सारा फोकस मुस्कान पे। मुस्कान बोलती चले अब बहुत हो गया मुझ पर नज़र रखना, अब थोड़ा सा काम भी कर लीजिए। जिस पे आदिया बोलती अरे यही तो मेरा काम है, मेरी जान पे ध्यान देना, इसके अलावा मुझे आते ही क्या है। मुस्कान बोलती मैडम बातों से कंपनी नहीं चलती, काम भी करना पड़ता है, बाय काम करिए अपना। जिस पे आदिया हंसने लगती है और तभी सेक्रेटरी फिर से नोक नोक करके केबिन में आती है। आदिया उसे बोलती यू नो व्हाट, तुम्हारा टाइमिंग बहुत ख़राब है। वो बोलती सॉरी मैम अगर मैंने डिस्टर्ब किया, मैं तो बस आपको मीटिंग के बारे में। आदिया बोलती वो शीट मीटिंग मेरा तो दिमाग से निकल जाता है, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बोला। वो कहती मैम मैं तो पहले भी आई थी, आपने टांग के भगा दिया। आदिया बोलती शीट ओके ओके चलो। आदित्य बोल के अपना लैपटॉप उठा लेती है और उसके बाद वो मीटिंग के लिए निकल जाती है। यहाँ मुस्कान अपना काम कर रही थी और वो देखती है कि आदिया के केबिन का दरवाज़ा खुला हुआ है। कहती आदिया के केबिन का दरवाज़ा क्यों खुला हुआ है, आदिया तो यहाँ है ही नहीं। मुस्कान इतना सोच के आदिया के केबिन के बाहर आती है। वो अंदर जाने ही लगती है कि तभी सिक्योरिटी डांटती है कि कहाँ जा रही हो तुम। जिस पर कहती वो दरवाज़ा खुला हुआ है, तभी अंदर से आदिया के डैड देख लेते हैं मुस्कान को और वो एकदम से बाहर आते हैं। मुस्कान उन्हें देख के थोड़ी स्माइल करती है और वो उन्हें ऐसे ही गुड आफ्टरनून बोलती है। वो कहते हैं गुड आफ्टरनून। उसके बाद मुस्कान बोलती मैं चलती हूँ। मुस्कान जाने लगती है पर तब कहते ठहरो। मुस्कान उन्हें देखते हुए शारा कहती कुछ मत बोलना, कुछ मत बोलना, इसे नहीं पता मेरी आइडेंटिटी के बारे में, मेरे अंकल भी कुछ नहीं बोलते। और वह कहते हैं तुम न्यू इंटर्न हो ना? वो कहती जी सर मैं ही हूँ। तो बोलते ठीक है केबिन में आओ, तुमसे कुछ काम है। मुस्कान हंसते हुए अंदर चली जाती है।
اور سیکرٹری کو انکل اشارہ کرتے ہیں کہ دروازہ بند کر دو، دروازہ بند کر کے وہاں سے چلے جاتے ہیں. یا انکل اور مسکان دونوں بیٹھے باتیں کر رہے تھے، یا انکل مسکان کے لیے چائے منگواتے، دونوں ساتھ میں چائے پی رہے تھے اور بات بھی کر رہے تھے. مسکان بولتی ہے کہ انکل آپ آفس میں، مجھے پتہ نہیں تھا، میں تو بس تو کہتے ہیں مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے. مسکان بولتی جی انکل بولیے نا. تو بولتے تمہاری آنٹی تم پہ نظر رکھوا رہی ہے، تمہیں پتہ ہے انہوں نے ایک ڈیٹیکٹیو ہائر کیا. مسکان بولتی واٹ آنٹی بلا ایسے کیوں کریں گی؟ جس پہ وہ کہتے ہیں یہ تب تمہاری آنٹی اور تمہیں پتہ. مسکان بولتی انکل وہ بولتے مجھے پتہ ہے تمہارا بوائے فرینڈ ہے، بٹ میں بھی جاننا چاہتا ہوں وہ کون ہے. دیکھو بیٹا تمہاری پرسنل لائف ہے، تمہاری پرسنل چوائس ہے، لیکن ہم تمہیں ہماری آدھی کی جتنا ہی پیار کرتے ہیں، ہمارے لیے آدھی اور تمہیں کوئی فرق نہیں. اس لیے ہم جاننا چاہتے ہیں تمہارا لائف پارٹنر تمہیں ڈیزرو کرتا بھی ہے یا نہیں، ہم بس اس سے ایک بار ملنا چاہتے ہیں. آئی نو ڈیٹیکٹیو ہائر کر کے تمہاری آنٹی نے صحیح نہیں کیا، تمہیں عجیب لگ رہا ہوگا کہ ہم دونوں کیوں تمہاری پرسنل لائف میں اتنا انٹرفیئر کر رہے ہیں. مسکان ہنستے ہوئے تھی انکل ایسی بات نہیں ہے، میرے بارے میں اتنا زیادہ میرے خود کے پیرنٹس بھی نہیں سوچتے جتنا آپ سوچتے ہو. آئی نو آپ دونوں مجھ سے بہت پیار کرتے ہو، میری کیئر میں سب کر رہے ہو، پر انکل ٹرسٹ می آپ کو مجھ پہ وشواس ہے نا، میں کبھی کچھ غلط نہیں کروں گی. جس پہ کہتے پھر تم مجھ سے ہمیں ملوا کیوں نہیں رہی؟ مسکان بولتی انکل آئی نیڈ سم ٹائم اینڈ ٹرسٹ می میری پسند اتنی بھی خراب نہیں ہے، وہ آپ کو بہت پسند آئے گا. جس پہ آدھیا کی دہر تھوڑی اسمائل کرتے ہیں اینڈ دین یہ دونوں کچھ بات کرتے ہیں. یہاں سے کہتی ہے پہلے آدھیا میم کے ساتھ یہ لڑکی اندر گھنٹوں گھنٹوں گڈ ٹائم گزارتی ہے، اور اب ان کے ڈیڈ کے ساتھ یہ چل کیا رہا ہے؟ یہ لڑکی ہے کون؟ اور میں بولا اتنا کیوں سوچ اس لڑکی کے بارے میں، کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے اس لڑکی میں، کچھ تو ہے. جب سے آئی اس نے کچھ جادو کر دیا آدھیا میم پہ، اور اب تو ان کے ڈیڈ پہ بھی. ویل یہاں آدھیا کی میٹنگ ختم ہو جاتی ہے. آدھیا جب کیبن میں جانے لگتی ہے تبھی سیکرٹری ان کے کان بھرتے ہوئے تھے آدھیا میم وہ آپ کے ڈیڈ کیبن میں. تو آدھیا بولتی اچھا میں ادھر ہی جا رہی تھی، میم وہ نیو انٹرن بھی کب سے آپ کے ڈیڈ کے ساتھ کیبن میں ہے، پتہ نہیں وہ اندر کیا کر رہی ہے. آدھیا بولتی تمہیں اس سے کیا، ڈیڈ کو ہوگا اس سے کچھ کام، تم اپنے کام سے کام رکھو. آدھیا تب بول کے کیبن میں آ جاتی ہے، وہ اپنے ڈیڈ کو ہگ کرتی ہے، دین وہ مسکان کو بھی اسمائل کرتی ہے. اس کے بعد یہ تینوں ساتھ میں بیٹھ کے باتیں کر رہے تھے، تبھی مسکان بولتی ہے ٹھیک ہے انکل اب میں چلتی ہوں، مجھے کام کرنا ہے. مسکان کی بات سن کے آدھیا بولتی جی ڈیڈ، پورے دن بس یہی لڑکی تو کام کرتی ہے، میں تو یہاں بس ہوا کھانے ہی آتی ہوں، اسی کی رائٹ مسکان؟ جس میں مسکان بھی ایک اسمائل کر دیتی ہے. اس کے بعد مسکان کام کرنے کے لیے واپس باہر آ کے بیٹھ جاتی ہے اپنے باقی کو ورکر کے ساتھ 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 وہ ان سے کچھ گپ شپ بھی کر رہی تھی. اب یہ دیکھ کے سیکرٹری کو پھر آ گئی، وہ ہوتا نہیں کوئی ایک انسان ایسا ہوتا ہے جو ہمیشہ آپ سے جلتا ہے. وہ مسکان کو دیکھتے ہو کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، میں اتنے ٹائم سے یہاں کام کرتی ہوں، میں اچھے سے جانتی ہوں آدھیا میم کو اینڈ ان کے پیرنٹس کو، انہیں اتنی اٹینشن مجھے دینی چاہیے، مجھے ویلیو دینی چاہیے، پر میری اتنے سالوں کی محنت کہاں گئی؟ سب کچھ پانی میں ملا دیا جب سے لڑکی آئی ہے، یہ ان تینوں کی فیوریٹ بن کے رہ گئی جبکہ مجھے ان کی فیوریٹ ہونا چاہیے. ویل جیلسی آن دا پیک برو، اس کی حالت تو خراب ہونے لگتی ہے. یہاں مسکان ہنس کے اپنے ورکرس کے ساتھ بات کر رہی تھی، تبھی وہاں پہ سیکرٹری آ کے بول دیا تمہیں یہاں کام کے لیے رکھا ہے نا، کہ گپے لڑانے کے لیے تمہیں سیلری نہیں دی جاتی. مسکان چپ چاپ اس کی ساری بات سنتی ہے. اب وہ مسکان کو بہت زیادہ ڈانٹ رہی تھی. یہاں آدھیا کے ڈیڈ جب جانے لگتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں مسکان کے ڈانٹ، انہیں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا. وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ لوگ صرف نام کے لیے ہمیں اپنی بیٹی نہیں بناتے، وہ دل سے فیل کرتے ہیں، دل سے بیٹی بناتے ہیں اور اس رشتے کو نبھاتے بھی ہیں. یہاں آدھیا کے ڈیڈ کا بھی کچھ یہی سین تھا، انہیں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا جب سیکرٹری انہیں ڈانٹتی، اس لیے وہ سیکرٹری کو بات کے سننے کے بہانے اپنے پاس بلاتے اور اسے کچھ کام کے لیے بھیج دیتے ہیں. یہاں مسکان انکل کو تھینک یو بولتے ہیں اشارہ میں، اور وہ پھر وہاں سے چلے جاتے ہیں. یہاں انکل جب جا رہے تھے تو وہ ابھی بھی یہی سوچ رہے تھے کہ سیکرٹری اس سے اتنا کیوں غصہ کر رہی تھی، اس کی تو کوئی غلطی بھی نہیں تھی، پہلے انہیں اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس لیے وہ آدھیا کو میسج کر کے بتا دیتے ہیں کہ سیکرٹری کچھ صحیح بیہیو نہیں کرتی مسکان کے ساتھ. مسکان کو ہم نے اس لیے بولا تھا ہمارے آفس میں جوائن کرے تاکہ اسے کچھ پرابلم نہ فیس کرنی پڑے، پر اگر خود کے آفس میں سے پرابلم فیس کرنی پڑی ہے تو پھر کیا ہی فائدہ اس کا اس آفس کو جوائن کرنے کا. آدھیا جب یہ ٹیکسٹ پڑھتی ہے تو وہ بھی اپنے ڈیڈ کی بات سے پوری طرح ایگری کرتی ہے، اسی لیے وہ اپنی سیکرٹری کو بلاتی ہے اور اسے بولتی ہے کہ آج کے بعد میں نے تمہیں کبھی بھی کسی بھی امپلائی کے ساتھ غلط بیہیو کرتے ہوئے دیکھا تو تمہاری خیر نہیں. وہ بولتی میم پر میں نے کیا کیا؟ آدھیا بولتی جو میں نے بولا اسے اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لو، آج کے بعد میں نے تمہیں دیکھا کسی کے ساتھ بھی مس بیہیو کرتے ہوئے تو وہ تمہارا لاسٹ دن ہوگا اس آفس میں.
اس کے بعد سیکرٹری وہاں سے چلی جاتی ہے اور اسے لگتا ہے کہ مسکان نے اس کی کمپلین کی ہے، یہ لڑکی چگلی کرتی ہے، اسے تو میں چھوڑوں گی نہیں، جمعہ آیا ہوئے سے ایک ہفتہ نہیں ہوا اور اس نے آتے ساتھ سب کو اپنا دیوانہ بنا دیا، اس کی تو اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ ویل یہاں پہ آدیا کی بدولت آفس میں مسکان کا ایک دشمن بن چکا تھا، اب دیکھتے ہیں وہ ہماری بھولی بھالی معصوم سی مسکان کے ساتھ کیا کرتی ہے۔ یہاں مسکان اپنا کام کر رہی تھی اور جیسے ہی آفس کا ٹائم ختم ہوتا ہے مسکان نہیں جاتی، سارے امپلائیز دھیرے دھیرے کر کے جانے لگتے ہیں، پر مسکان آدیا کا ویٹ کر رہی تھی۔ مسکان بیٹھے بیٹھے اپنا کام کر رہی تھی، ساتھ ساتھ وہ آدیا کو ٹیکس کرتے ہوئے کہتے بیبی کب فری ہوگی، ساتھ میں گھر جانا ہے۔ جس پہ آدیا بتی اچھا جی، کوئی کہہ رہا تھا کہ آفس میں کوئی بیبی کوئی جانو مانو نہیں اور اب ساتھ میں گھر جانا ہے۔ مسکان بتی ہاں تو آفس کا ٹائم ختم ہو گیا نا، ناؤ یو آر ناٹ مائی باس، آئی ایم یور باس، جلدی سے آؤ مجھے گھر جانا ہے، آئی ایم ٹائرڈ۔ آدیا ہنستے ہوئے تھی اچھا ٹھیک ہے، میری آن لائن ایک میٹنگ چل رہی ہے، جیسے کمپلیٹ ہوتی ہے میں آتی ہوں، پھر ساتھ میں جاتے ہیں۔ مسکان بولتی ہے ٹھیک ہے۔ مسکان بولتی ہے ارے یار سب چلے گئے، کیا میں اکیلی ہوں کیا؟ تبھی آدیا کا ٹیکس آتا ہے کہ اگر باہر اکیلی ہو تو اندر کیبن میں آ جاؤ نا۔ مسکان بولتی ہے ارے نہیں نہیں آپ میٹنگ اٹینڈ کر رہی ہو تو میں ڈسٹرب کروں گی، میں باہر ہی ٹھیک ہوں۔ آدیا ہوتی کچھ نہیں ہوگا آ جاؤ، پر مسکان نہیں جاتی، وہ سوچتے کہ چلو فریش ہو جاتی ہوں۔ یہاں مسکان فریش ہونے جاتی ہے، وہ جیسے ہی واش روم میں جاتی ہے واش روم کے باہر سے سیکورٹی لاک کر دیتی اور کہتی اب آئے گا مزہ، اب رات بھر رہو اس واش روم میں، دیکھتی ہوں تمہارا دماغ کیسے ٹکانے پہ نہیں آتا۔ اور اتنا بول کے وہ اپنا بیگ اٹھا کے گھر چلی جاتی ہے۔ یہاں دوسری طرف آدیا وہ مسکان کو ٹیکس کرتی ہے بیبی آئی ایم فری، چلو نا کیبن میں آ جاؤ اندر، پھر ساتھ میں چلتے ہیں، پر مسکان کا کوئی رپلائی نہیں آتا۔ آدیا بتی ارے مسکان رپلائی کیوں نہیں کری، جا کے دیکھتی ہوں۔ آدیا باہر آتی ہے، ڈیسک پہ مسکان کا موبائل پڑا تھا، ادھر ادھر دیکھتے ہیں مسکان کہیں بھی نہیں تھی۔ آدیا بتی مسکان مسکان ویئر آر یو، ہیلو بیبی کاؤ، ہائیڈ اینڈ سی کھیلنی ہے کیا؟ جلدی سے باہر آؤ، لیٹ ہو رہا ہے، گھر جانا ہے، مم ڈیڈ پریشان ہوں گے۔ آدیا پورے آفس میں دیکھتے ہیں، آفس میں کوئی بھی نہیں تھا، مسکان بھی نہیں۔ آدیا ایک دم پریشان ہو جاتی ہے کہ مسکان کہاں چلی گئی، اور اس کا تو موبائل بھی ڈیسک پہ پڑا ہے۔ وہاں دوسری طرف مسکان بیچاری واش روم کا دروازہ ہی نہیں کھول پا رہی تھی، وہ دروازہ پیٹ رہی تھی کہ کوئی سنے، پر کوئی تھا ہی نہیں آفس میں، کیا ہی سنے گا۔ یہاں دوسری طرف آدیا مسکان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جو واش روم کے باہر سے گزرتی ہے تو اسے اندر سے آواز آتی ہے کسی کی چلانے کی، اور یہ آواز اسے کافی جانی پہچان لگ رہی تھی۔ آدیا دوڑ کے واش روم کے اندر جاتی اور وہاں مسکان آواز کرتی کوئی ہے پلیز اوپن دا ڈور۔ آدیا بتی مسکان تم اندر کیا کر رہی ہو؟ مسکان بتی آئی ڈونٹ نو، میں شاید دروازہ جیم ہو گیا، آئی ڈونٹ نو، میں کھول نہیں پا رہی، جلدی سے کھولو۔ آدیا دیکھتی یہاں تو لوک لگا ہوا ہے، مطلب کسی نے جان بوجھ کے کیا ہے۔ آدیا جلدی سے دروازہ کھولتی اور مسکان بھاگ کے آدیا کو ہگ کر دیا، تھی تھینک گاڈ، میں کب سے آواز لگا رہی تھی، کہاں تھی آپ، اتنا لیٹ کیوں آئی مجھے ڈھونڈنے کے لیے؟ آدیا بتی پر آپ کو یہاں بند کس نے کیا؟ مسکان بتی مجھے نہیں پتا۔ آدیا بتی آئی اوکے چلو میرے ساتھ۔ آدیا مسکان کو سیدھے اپنے کیبن میں لے جاتی ہے، جب مسکان کو پانی پلاتے اور اسے ہگ کر کے بیٹھ جاتے ہیں کیونکہ مسکان کی سانسیں کافی تیز ہو چکی تھی۔ یہاں آدیا مسکان کو تھوڑا ریلیکس فیل کہلاتی ہے، اس کے بانوں کو سہلاتی ہے، وہ کہتی شانت ہو جاؤ، میں ہوں نا، میں آ گئی نا، ہاں لیکن آپ وہاں پھنسی کیسے؟ کون تھا یہ، کس نے کس کی حرکت تھی بتاؤ مجھے؟ مسکان بتائی مجھے نہیں پتا۔ آدیا بتائی آئی یو شیور؟ مسکان بتائی بس یہ جانتی ہوں کہ وہ کوئی لڑکی تھی، مجھے کسی کی ہائی ہیلس کی آواز سنائی دی تھی۔ آدیا بتی کہیں یہ سیکورٹی؟ مسکان بتی نہیں نہیں وہ بلا ایسے کیوں کرے گی، وہ تو کب کا گھر جا چکی تھی۔ آدیا بتی ٹھیک ہے وہ میں دیکھ لوں گی، چلو ہم گھر چلتے ہیں۔ مسکان بتی ٹھیک ہے۔ آدیا مسکان کو گھر لے کے آ جاتی ہیں، یہاں آدیا کے پیرنٹس کو بھی پتہ چل جاتا ہے ان بات کا، ان سب بات کا، وہ دونوں بھی مسکان کے پاس بیٹھے تھے، اس کا خیال رکھ رہے تھے۔ یہاں آدیا کے پیرنٹس کو بہت غصہ آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ تمہارے ہوتے ہوئے مسکان کے ساتھ یہ آفس میں کیسے ہوا، ہاں کس نے کیا، ابھی تک تمہیں پتہ کیوں نہیں چلا؟ آدیا بتی ڈیڈ وہ سی سی ٹی وی فوٹیج وہاں کا خراب ہو گیا تھا، جس پہ مسکان کی موم سوری آدیا کی موم آدیا کو ڈانٹتی ہے، تمہارے ہوتے ہوئے مسکان کے ساتھ یہ سب کیسے ہو سکتا ہے، ہاں تم ایک بچی کا خیال نہیں رکھ سکتی؟ آدیا بتی ماں آپ کو لگتا ہے کہ مجھے پتا ہوتا میں یہ سب ہونے دیتی؟ جس طرح آپ کو اس کی فکر ہے ماں مجھے بھی فکر ہے، اب مجھے کیوں ڈانٹ رہے ہو؟ اینڈ ڈونٹ وری، اس کے پیچھے جو بھی تھا میں فگر آؤٹ کر لوں گی اور اسے چھوڑوں گی نہیں، اینڈ دیٹس مائی پرومس ٹو یو۔ ابھی میں اندر جاتی ہوں، مسکان اکیلی ہے۔ آدیا روم میں آتی ہے، آدیا مسکان کو ہگ کر کے بیٹھ جاتی ہے۔ مسکان بتی چنتا مت کرو، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا، اور موم ڈیڈ بھی ایسے ہی پریشان ہو رہے ہیں۔ آدیا مسکراتے ہوئے مسکان کے فرنٹ پہ کس کرتی ہے کہ موم ڈیڈ آپ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اب تو مجھے بھی تھوڑی تھوڑی جیلسی ہونے لگی ہے۔ جس میں مسکان ہنستے ہوئے کہتی ہاں بھائی اکلوتے بچے ہونے کا یہی تو سائڈ افیکٹ ہے، وہ اپنے پیرنٹس کو کسی کے ساتھ شیئر ہی نہیں کر سکتے۔ آدیا بتی کسی کے ساتھ نہیں کر سکتی،
पर अपनी जान के साथ तो कर सकती हूँ ना। आदित्य बोल के मुस्कान के लिप्स पे किस कर दिया, कहती आई लव यू सो मच। मुस्कान बोलती आई लव यू टू। मैं से आपके एक बात बताऊँ, मोहम्मद से सच में बहुत प्यार करते हैं और डैड भी। आदित्य बोलती हाँ वो मैं अच्छे से जानती हूँ। मुस्कान बोलती पर उनका प्यार हमारे लिए खतरा भी बन सकता है, हमारे रिलेशनशिप के लिए। आदित्य बोलती मतलब? तो मुस्कान डिटेक्टिव वाली बात बता देती। आदित्य बोलती वो मैं से कैसे कर सकती है, मैं अभी उनसे बात करती हूँ। मुस्कान उसका हाथ थामते हुए रोक दिया, कहती आर यू आउट ऑफ योर माइंड, हाँ मोम डैड मेरी केयर में ये सब कर रहे हैं, वो मुझे बहुत प्यार करते हैं। यू नो बट ये जान के मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा, इनफैक्ट मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि मेरे खुद के पेरेंट्स को मेरी कोई फिक्र नहीं, बट आपके पेरेंट्स मुझे सच में अपनी बेटी की तरह प्यार करते हैं। आई एम वेरी लकी, बट आई होप ये प्यार नफरत में कभी ना बदले। जिस पे आ दिया मुस्कान को किस करती है, कहती आप हमेशा नेगेटिव की सोचती हो, हाँ सिर्फ पॉजिटिव सोचा करो, सब ठीक हो जाएगा, एंड आई लव यू सो मच। इतना बोल के वो हक कर ले दिया आलिया को। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते फिर नेक्स्ट पार्ट में, देखते हैं कि आने वाले पार्ट में क्या होगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और जान से पहले प्यासी छोटी सी नन्ही मुझे खिट की से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार जल्दी से कर लो, कमेंट करके जो बताना आज की वीडियो को कौन सा पार्ट है, कौन सा सीन अच्छा लगा। चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। टाटा एंड बाय बाय।